मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज के लेसन में भी हम कुरान मजीद के मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे। आज के जो अल्फाज हैं जो आपको सिखाने हैं वो पहले असबाक की निस्बत कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ और मुश्किल है। अगर आप लोग इस वीडियो को मुकम्मल वॉच कर लेते हैं तो आप इन अल्फाज को आसानी के साथ सीख लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें, ताकि आप लोग जब भी इन अल्फाज को तलाश करें तो ये अल्फाज आपको आसानी के साथ मिल जाए। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 1 अलिफ लाम मीम और सूरतुल बकरा है, जो कुरान मजीद की 2 नंबर की सूरा मुबारक है। इस सूरा मुबारक के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में सूरा बकरा की तिलावत की जाए वहाँ पर शयातीन जिन्नात ठहर नहीं सकते। तो इस सूरा मुबारक की अपने घरों में तिलावत लाजमी किया करें और इन मुश्किल अल्फाज को लाजमी तौर पर सीख लें कि जब भी आप लोग इनकी तिलावत करें तो आप इनको बिल्कुल आसानी के साथ तिलावत कर सकें। तो चले आएँ अपने सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरा बकरा की आयत नंबर 96 है। इसको पढ़ना सीखेंगे। वला तजिदन्नहुम अहरसन्नासी अला हया। अब यहाँ पर आप लोग ये अलामत देख रहे हैं, यहाँ पर वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में हमने एक आंख वाली ता को हा में बदल देना है और इसको साकिन अदा करना है। अब यहाँ पर हमने वाव को अदा नहीं करना क्योंकि इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, ये सिर्फ रस्मुल ख़त है। अब यहाँ हमने या को खड़ी ज़बर की वजह से खींचते हुए इस हा साकिन के साथ मिलाना है। या हा खड़ी ज़बर या अला हया अहरसन्नासी अला हया वमिनल्लज़ीन अशरकू यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु। अब यहाँ मीम मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, आवाज़ नाक में जाएगी और इस आवाज़ को कुछ देर नाक में रोक कर रखेंगे। लौ युअम्मरु अल्फ सनह। अब यहाँ पर आप लोग अलामत वक़फ़ देख रहे हैं। जीम जो है ये वो अलामत वक़फ़ है कि जहाँ पर वक़फ़ करना जायज़ है। यहाँ पर हम वसल के साथ भी अदा कर सकते हैं और वक़फ़ के साथ भी अदा कर सकते हैं। और यहाँ जब हम वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में इस एक आंख वाली ता को हम हा में बदल देंगे और इसको साकिन अदा करेंगे। नून हा ज़बर नह सनह अल्फ सनह वमा हुआ बिमुज़हज़िही। अब यहाँ पर हा जो है 3 जगह पर इस्तेमाल हुई है। पहले हा है और यहाँ पर भी हा है और इसके बाद है हा। इसको हम पूरा अदा करेंगे तो इनमें फ़र्क करके भी अदा करेंगे और ये लफ्ज़ थोड़ा डिफ़िकल्ट है तो इसको आप लोगों ने तवज्जो के साथ सुनना है और इसकी फिर सही तरह से अदायगी करनी है। वमा हुआ बिमुज़हज़िही मिनल अज़ाबि अन युअम्मर। अब यहाँ पर भी हम वक़फ़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर अलामत वक़फ़ है। तो वक़फ़ की सूरत में यहाँ पर रा को साकिन कर देंगे, मीम पर गुन्ना करेंगे। मीम मुशद्दद है तो इस पर गुन्ना किया जाएगा। इसके बाद रा साकिन के साथ इसी मीम को मिलाएंगे। अन युअम्मर मिनल अज़ाबि अन युअम्मर वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। अब यहाँ पर आप लोग सूरा बकरा की आयत नंबर 98 को देख रहे हैं। इसको भी पढ़ना सीखेंगे। मन कान अदुव्वन लिल्लाहि। ये लफ्ज़ थोड़ा मुश्किल है तो इसके हम हिजे भी करेंगे। आइन ज़बर आ, दाल वाओ पेश दुव वाओ लाम 2 ज़बर वल आदुव्वल लाम जेर लिल लाम खड़ी ज़बर ला
للہ حاضر ہی للہ عدوا للہ من كان عدوا للہ وملائكته ورسله وجبریل ومیکال۔ اب یہاں پر ہم نے میم کو یائے مدہ کی وجہ سے اور کاف کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرنا ہے، وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو لل دال واو پیش دو، واو لام دو پیش ول، لام لام زیر لل، عدو للکافرین۔ اب یہاں پر آپ لوگ اس لفظ کو دیکھ رہے ہیں، یہ بھی سورہ بقرہ ہے اور اس کی آیت نمبر 102 ہے۔ تو اس مکمل آیت کو ہم پڑھنا سیکھیں گے، اس میں 2-3 الفاظ مشکل ہیں تو ان سب کو ہم نے سیکھنا ہے۔ یہاں پر يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، اس کے ہجے اس طرح سے ہوں گے، نون نون زبر نن، یہاں نون مشدد پر نہ کریں گے، نون الف زبر نا، يعلمون النا، سین سین زبر سس، سین حا زیر سح، يعلمون الناس السحر، سسح را زبر را، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، تو وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں تا کو ساکن کر دیں گے، وماروت، را کو واو مدہ کی وجہ سے کھینچتے ہوئے تا ساکن کے ساتھ ملائیں گے، را واو تا پیش روت، وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، تو وقف کی صورت میں ہا کو ساکن کر دیں گے، جیم کو ہا ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، وزوجه وما هم بضارین۔ اب یہاں پر بھی اکثر لوگ اس الفاظ کو ادا کرتے ہوئے اس لفظ کو مجہول ادا کر جاتے ہیں، اور اس لفظ کے اکثر لوگوں کو ہجے کرنے بھی نہیں آتے، تو ہجے کرنے بھی سیکھیں گے۔ بادر بھی ضاد الف را مد زبر ضار بضار، را یازر ری بضاری، نون زبر نا، بضارین به من احد الا باذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، تو وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں ہم نے قاف کو ساکن کر دینا ہے، لام کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچتے ہوئے قاف ساکن کے ساتھ ملائیں گے، خلاق۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 107 کو دیکھ رہے ہیں۔ اب یہاں پر جو آپ الفاظ دیکھ رہے ہیں، ان الفاظ کو بھی ادا کرتے ہوئے اکثر لوگ ان کو مجہول ادا کر جاتے ہیں، انہیں یہاں پر الفاظ کی ادائیگی کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہاں پر ہم نے یا کو واو مشدد کے ساتھ ملانا ہے تو کس طرح سے آواز کو ادا کریں گے۔ یہاں پر آپ لوگ اس آیت کو سیکھیں گے، وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَمَا لَكُم
من دون اللہ من ولی، اس کے ہجے کریں گے میم واو زیر میوں، میوں، واو زبر ہوا، لام یا زیر لی، یا واو دو زیر یوں، میوں ولیوں، میوں ولیوں، واو زبر ہوا، لام الف زبر لا، میوں ولیوں ولا نصیر، میوں ولیوں ولا نصیر۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ یہاں پر آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔